सा मुज़ाकराती अमल के ऊपर आ जाते हैं। बतौर सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वज़ीर आज़म साहब कह रहे हैं कि वो बना देंगे एक पार्लिमानी कमेटी, तो आप उनकी इस ऑफर को सिंसियर नहीं समझते? नहीं, बिल्कुल नहीं। देखिए, साथ ये कहा गया कि हम पता नहीं 2014 से शुरू करेंगे कहानी या 2008 से करेंगे, कब से करेंगे। देखिए, ये तो ना करने वाली बात है ना। कल कोई कहेगा आप 1954 से कीजिए, तमीज़ुद्दीन की असेंबली क्यों तहलील हुई थी। हमने जो बात की है कि आपने हम पे यलगार की है 9 मई के बाद ये कहकर कि हम फसादी हैं, हम इंतशारी हैं, तो देख लेते हैं उसका एक गैर जानिबदार कमीशन से आप मायना कराइए, तफ्तीश कराइए उस तमाम मामले की, ताकि बात सामने आए, जो जिसका कसूर है वो सामने आ जाए। इसी तरह 26 नवंबर के हवाले से आप कहते हैं गोली नहीं चली, हम लाशें उठाई हैं हमने, हम जख्मियों की जख्म भर रहे हैं, उनसे रोज मिलते हैं, आप कहते हैं गोली नहीं चली। तो करने दें किसी को इसकी भी तहकीक। तो कौन इससे बेहतर है कि एक गैर जानिबदार कमीशन हो जज साहिबान पे, जिन पे दोनों फरीकैन का, दोनों अतराफ का इत्तफाक हो, वो बैठे और इस बात को तय करते, ताकि हम सच की तरफ आगे बढ़े। लेकिन आप जल्दी नाराज होकर उठ गए इस प्रोसेस से। मैं इसलिए कह रही हूँ कि 31 तारीख की आपने डेडलाइन खुद अपने लिए सेट की। देखिए, वो आपने उसको खुद भी ऑनर नहीं किया। आप बैठते, हुकूमत ना कर पाती, मजीद एक्सपोज होती है। नहीं, कोई अभी भी एक्सपोज तो है, और 2 दिन में क्या एक्सपोज हो रहा था। डेडलाइन जो सेट की है, नहीं, ऐसा नहीं था। हमने वो डेडलाइन भी हमारी थी, उसको तब्दील भी हमने खुद किया था, और तब्दील करने की माकूल वजह थी। ये क्या बात हुई कि पहली डेडलाइन जो है वो मुकद्दस है और दूसरी डेडलाइन मुकद्दस नहीं है। डेडलाइन तब्दील इसलिए की कि तीसरी नशस्त के बाद हमें नजर ये आया कि कोई खुलूस नहीं है दूसरी जानिब। हामिद रजा साहब के घर मदरसे पे हमला हुआ, टीवी पे आके बयानात देना शुरू हो गए कि मसक्का खेज मुतालबे हैं, हरगिज नहीं करेंगे, बिल्कुल नहीं करेंगे, ये कानूनन नहीं हो सकते। कोई जरूरत थी इस तमाम काम की? तीसरी नशस्त और चौथी नशस्त के दरमियान अगर एक मतानत का रवैया अपनाया जाता, संजीदगी का रवैया अपनाया जाता, खामोशी रहती, जो बात थी हम चौथी नशस्त में कर लेते। लेकिन इन्होंने हम पे हमला किया, लफ्जों से भी और अमलन भी। हामिद रजा अमलन आप लोग भी तो देखें ना, एक तरफ सिविल डिसोबीडियंस, फिर उसके बाद कह रहे हैं जी बार से रेमिटेंसेस ना भेजें, फिर बयानबाजियां हो रही हैं तहरीक इंसाफ की तरफ से, तो कह रहे हैं कि आप दोनों तरफ से था ना। तीसरी नशस्त के बाद हमारी तरफ से कोई ऐसी दोनों तरफ थे, लफ्ज दोनों तरफ। तीसरी नशस्त के बाद हमारी तरफ से ऐसा कुछ नहीं हुआ। देखिए, ये तो एक बात चल रही थी, सिविल नाफरमानी के भी, वो तो पुरानी बात चल रही थी, लेकिन आप मुझे बताइए, साथ साथ चल रही है नहीं, लेकिन तीसरी नशस्त के बाद हमने कोई बात बढ़ाई? जो एक सूरत हाल थी जूं की तूं थी, हमला उस तरफ से हुआ। हम हैरान रह गए कि एक अच्छी नशस्त हुई है, हम बाहर निकल के आए और देखा उसी शाम प्रेस कॉन्फ्रेंसेज हो रही हैं, 1 नहीं, 2 नहीं, 3 नहीं, तवातुर से प्रेस कॉन्फ्रेंसेज हुई। फिर पुलिस को भेज दिया, 40 बसें वैगरे जो हैं हामिद रजा के घर पे हमला आवर हो गई। क्यों? तो ये वहां से इशारा था कि हम क्या होगा अब 8 फरवरी के एहतजाज से नया हिकमत अमली होगी क्या? वो नुक्ता आगाज है अब आपकी? देखिए, 8 फरवरी को हम अपनी सियासी एक्टिविटी करेंगे पुरअमन, बिल्कुल कानून आइन के मुताबिक। हमने जो करना है उसमें कोई, हम नहीं समझते कोई तशद्दुद का पहलू होना चाहिए, हमारी तरफ से हरगिज नहीं होगा। हम पूरे मुल्क को अब आवाज दे रहे हैं ना, हम आपको आवाज दे रहे हैं। पीका के कवानीन के साथ जो हो रहा है, जो अदालती निजाम के साथ हो रहा है, अब हम हर एक से मिल रहे हैं। जो अगवाकारी इस मुल्क में राइज है, हम मौलाना फजल रहमान साहब से मिले हैं, शाहिद खाकान से मिले हैं, खान साहब ने कहा है मारंग बलोच से मिलो, हम सिंध जा रहे हैं। हम पूरे पाकिस्तान को कह रहे हैं कि अब एक नुक्ते पे खड़े हो जाओ कि हमने अपने आइन को बचाना है, जो हमारी बुनियादी अख्तार हैं, हमारी राइट टू स्पीक, आजादी इजहार, इकट्ठा खड़ा होना, आर्टिकल 17, आर्टिकल 15, चलना सड़क पे, मूवमेंट, ये तमाम ऐसी चीजें हैं जिनको जुर्म बना दिया गया है। गुफ्तगू करने को, बोल खड़े होने को, चलने को, ये चीजें जुर्म नहीं हैं। आइन कहता है कि इन्हीं की बुनियाद पे इस रियासत ने कायम होना है, हम आवाज को दबने नहीं देंगे। लेकिन दबाव के जितने भी आपके तरीकेकार थे, चाहे इस्लामाबाद आना हो, चाहे आपने पार्लियामेंट के अंदर, पार्लियामेंट के बाहर, वो आप आजमा चुके हैं। इवन फॉरेन रेमिटेंसेस ऐसे नहीं होता, ऐसे नहीं होता। देखिए, ये अमल चलता रहता है, तारीख आगे बढ़ती रहती है, किस दिन कौन उठ खड़ा हो, कब आप हमारे साथ बाहर होंगे, ये मामला चलते रहते हैं। देखिए, ये कोशिश ये कर रहे हैं कि पूरे माशरे को खामोश कर दें, पूरी कौम को ये बताएं कि इस मुल्क में कब्रिस्तान का कानून राइज है, ये मुल्क एक कब्रिस्तान है। ऐसा नहीं होगा। आप बहुत जल्द देखेंगी कि लोग इस बात को अब भी नहीं मानते,
لیکن اس کے رد میں جو آوازیں ہیں وہ اونچی ہوتی چلی گرینڈ جائیں گی۔ الائنس کی آپ بات کریں نا، آج مولانا فضل الرحمان صاحب بات کر رہے تھے میڈیا سے، انہوں نے کہا انہیں نہیں معلوم کیا مذاکرات ہو رہے، ابھی تک ان سے آپ نے باضابطہ رابطہ نہیں کیا ہے۔ نہیں کیا، ہم پرسوں مل کر آئے ہیں۔ جی لیکن جیسے پورے اس کے خد و خال کے حوالے سے آپ نے بھی ان کو جی ایک کمیٹی بن گئی ہے، اسد کیسر صاحب اور کامران مرتضیٰ صاحب پر مشتمل ایک کمیٹی بن گئی ہے، اور فیصلہ یہی ہوا ہے کہ ہم باقاعدہ رابطہ رکھیں گے اور تمام معاملات میں آئین کے تحفظ کے حوالے سے ان سے مشاورت کریں گے۔ اور انہوں نے کیا ممکنات میں کیا یہ شامل ہے کہ وہ بھی آپ کی اس گرینڈ الائنس کو جوائن کریں؟ بیکاز آج ان کی ٹون سے لگ نہیں رہا تھا، ابھی ان کے بہت سارے تحفظات ہیں اس طریقے سے، دیکھیں ہم دعوت دیتے رہیں گے کہ آپ کی موومنٹ جو ہے وہ کیا ہے، کدھر سے شروع ہوگی، کیا اس کے بالکل ٹھیک ہے۔ دیکھیں اس کے خد و خال بالکل سامنے آ جائیں گے، ہم مینگل صاحب سے بھی ملنے جا رہے ہیں۔ دیکھیں خد و خال تو بہت واضح ہیں کہ ہم نے آئین کے لیے کھڑے ہونا ہے۔ آپ کو نظر آ رہا ہے آج اسلام آباد ہائی کورٹ کے 5 ججوں نے خط لکھا، کل آپ لوگ سڑکوں پہ تھے ویکا کے خلاف، ہم ابھی تک احتجاج کر رہے ہیں، ہمارے الیکشن کی جو لوٹ تھی اس کا دروازہ بند کر دیا گیا ہے آئینی قانونی۔ الیکشن ٹرائیبیونل جس طرح کام کر رہے ہیں، ریٹائرڈ ججوں کو، پی سی او ججوں کو الیکشن ٹرائیبیونل مقرر کر دیا گیا ہے، تو پورا جو نظام ہے اس وقت اس ملک کا وہ جبر کے تابع ہے۔ سو پارٹی کے اندر جو ہم نے ایک نئی الائنمنٹ دیکھی ہے، جو ہم نے دیکھا ہے کہ مختلف ایڈمنسٹریٹو پوزیشنز کے اوپر، تنظیم سازی کی پوزیشنز کے اوپر جس طرح کی اب تعیناتیں ہوئی ہیں، ہارڈ لائن پالیسی پارٹی اپنانے، اگریسو پالیسی اپنانے جا رہے ہیں، وہ جو مزاحمت کا عنصر ہے وہ غالب آئے گا، مفاہمت کہیں پیچھے ہوگی، یہ صحیح میسج ہے؟ دیکھیں ہم تو بالکل تیار ہیں آئین اور قانون کے مطابق آگے بڑھنے کو، ہمیں احساس ہے کہ ہم پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی قوت ہیں، عمران خان اس پاکستانی قوم کی پہچان ہے، ان کی آواز ہے، تو ہم تو اس ملک کو استحکام بخشنا چاہتے ہیں، اور ہم سمجھتے ہیں کہ پی ٹی آئی کا وجود جو ہے وہ استحکام بخش رہا ہے۔ پی ٹی آئی اگر آپ سکیڑتے ہیں اس کو، جو کہ نہیں کر سکیں گے، تو شدت پسند جو ہیں گروہ وہ تقویت پائیں گے۔ یہ ایک بڑی سادہ بات ہے، ہر صوبے میں خیبر پختونخوا ہو، بلوچستان ہو، ہم وسطی جماعت ہیں، تو ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ جلد ہی، بدیر نہیں، جلد نظام کو بھی سمجھ آ جائے گی کہ ہمارے بغیر آگے بڑھنا ممکن نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، اور جو پس پردہ آپ کے رابطے ہوتے ہیں وہ اس وقت ہیں یا نہیں ہیں؟ نہیں، کوئی رابطے نہیں ہیں، کوئی رابطے نہیں ہیں، ہاں۔ ہم نہیں سمجھتے کہ ایسے رابطوں کی ضرورت ہے، لیکن دیکھیں ہم ایک صوبے میں حکومت میں ہیں، وہاں وزیر اعلیٰ صاحب ظاہر ہے ان کی ملاقاتیں ہوتی ہیں سیکیورٹی کے حوالے سے، دیگر امور کے حوالے سے، تو کسی وقت بھی اگر کوئی یہ بات کرے کہ چلو اس ملک کو ہم آئین کی طرف واپس لے کے جاتے ہیں، جو الیکشن لوٹا گیا تھا اس کا اب ہم تدارک کرتے ہیں، تو ہم کیوں نہ کریں گے۔